सन्यारा ग्रुप ने मुझे कहा ये आप उनके हक में बोला, मैंने उनकी बात आपने बिल्कुल ऐसा ही है। वो 15-20 लाख रुपए मालियत की, उसमें गन्ना भी था, यानी जिसको कमाद कहते हैं हम ना। 5 दिन की डकैती है ये। अच्छा, एक दिन की नहीं है, वो 1 घंटे दिन की वाली नहीं बात। और ये सन्यारा ग्रुप ने उनकी जमीनों पे भी कब्जा कर लिया हुआ है। मुझे पता है कि मलिक तारिक साहब ने एक बड़क मारी ना तो सन्यारों ने बड़ा छोटा उनका निकल जाना। तो ये सुहेल जफर चड्ढा साहब, सर आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। गरीब डर के मारे इस वक्त जो है ना हवा फिजा जो है ना सीसीडी की चल रही है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम हसन शहबाज है और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, आज से 7 माह पहले फैसलाबाद में 6 बंदों का कत्ल होता है। कत्ल करने वाला तौकीर तन्ना होता है, जिसने अपने शाहिद चौधरी के चैनल पर ये इतराफ़े जुर्म भी किया था कि ये मैंने कत्ल किए हैं। और उसके बाद हमने देखा शाहिद चौधरी ने सन्यारा ग्रुप के भी हक़ में बहुत सारे प्रोग्राम किए और जो तौकीर तन्ना का है उसके हक़ में बहुत ज़्यादा प्रोग्राम है। लेकिन आज शाहिद चौधरी ने अपने प्लेटफॉर्म पर ये भी प्रोग्राम लगाया कि सन्यारा ग्रुप ने लोगों की फसलों को काट दिया, वहाँ के ट्यूबवेल उठा के ले गया और बताया ये भी जा रहा है कि 25 लाख की डकैती भी सामने आई है। ये सारी तफसील देखेंगे और वहाँ के लोगों को फुटपाथ पे आ गए हैं ये सन्यारा ग्रुप। शाहिद साहब से पूछें कि आपने बड़े हक में उनके प्रोग्राम किए और ये क्या बात है आज आपने ये प्रोग्राम किया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, क्या कहेंगे जो आज आपने प्रोग्राम किया सन्यारा ग्रुप के हवाले से, जो 25 लाख की डकैती वाला मामला क्या है? हसन भाई, पता है क्या है, ये जो बात आपने किया ना, ठीक है आप एंटर सही दे रहे हैं, लेकिन इसमें असल कायगी है कि मैं किसी के हक और खिलाफ में नहीं होता। ये जो है ना, मैंने व्लॉग नहीं किया, मेरे पास इंटरव्यू हुआ है। ये जो मुतासरीन थे मेरे ऑफिस है और आपने देखा वो खवातीन और हजरात जो बैठे हुए हैं, इन्होंने जिस तरह से बातें की है ना, कोई बंदा ये कह नहीं सकता उनको किसी ने सिखाया हुआ है। मैंने क्रॉस एग्जामिनेट भी किया है, आप खोल के देख रहे हैं, पूरी उनके ऊपर जिरा हुई है। असल में वाकया ये हुआ है कि आपकी बिल्कुल बात दुरुस्त है कि मैंने तौकीर तना का इकबाल जुर्म भी लगाया हुआ है, 6 कत्लों का उसने इतराफ किया हुआ है। और सन्यारा ग्रुप ने मुझे कहा ये आप उनके हक में बोला, मैंने उनकी बात आपने बिल्कुल ऐसा ही है। आज जो हालात आपके सामने है ना, ये बड़े अजीबोगरीब, बड़े दिलचस्प हैं। इस खातून ने मुझे बयान दिया, जो आपने प्रोग्राम देखा है, वो कहती है कि ये हमारे जो है ना जवी, हमारा जो चारा होता है जानवरों का, उसके अलावा और भी काफी फसल जो थी ना, तकरीबन वो 15-20 लाख रुपए मालियत की, उसमें गन्ना भी था, यानी जिसको कमाद कहते हैं हम ना। और इसके अलावा वहाँ पे उनका जो है ना एक वो जो लोकल होता है, वो पीटर इंजन जिसे कहते हैं, वो वाला ट्यूबवेल भी ले गए हैं साथ, और दूसरी जो टरपैन होती है ना वो भी ले गए हैं, उसकी मोटर भी ले गए हैं, और वहाँ पे जो उसका कुआं होता है ना उसको मिट्टी से भर गए हैं। उसके बाद वहाँ पे उनके आम के दरख्त लगे हुए थे, जम्मू के जामन के दरख्त लगे हुए थे, वो भी उखाड़ के ले गए हैं। उसके अलावा जाते वक्त जो है ना उनके घर से जो कीमती अशिया थी वो भी ले गए हैं। ये अफराद बताते हैं, मैंने इनको पूछा, मैंने कहा 5 दिन तक वहाँ पे आपका चारा कटता रहा, आपकी फसल का 5 दिन। अच्छा, यानी 5 दिन की डकैती है ये। अच्छा, एक दिन की नहीं है, वो 1 घंटे दिन की वाली नहीं बात। अच्छा, 5 दिन तक ये फसल कटती रही है, उनकी चीजें जाती रही हैं, उनके दरख्त जाते रहे हैं, उनकी सारी चीजें चोरी होती रही हैं। तो वो जो है ना सारी चीजें 5 दिन तक वहां से जो है ना चोरी होती रही हैं। अब आप ये देखें, मैंने इनसे ये सवाल किया, मैं इस खातून से मैंने क्रॉस एग्जामिनेट किया ताकि पब्लिक के दिल में ना ये बात ना है कि आप उनकी साइड ले रहे हैं। उनकी साइड ले रहा हूँ। उस खातून ने मुझे ये बताया, मैंने कहा 15 पे कॉल क्यों नहीं करती थी, कत्ल होना थी, वो बड़े ताकतवर रहे। अच्छा। और ये सन्यारा ग्रुप ने उनकी जमीनों पे भी कब्जा कर लिया हुआ है। अच्छा। मैंने कहा आपने कॉल FIR कटवाई, वो कहती है हम थाने नहीं जा रहे। अब आप देखें उन गरीबों को जब फुटपाथ पे ये ले आए सन्यारे, बकौल उनके, हम इल्जाम नहीं लगा रहे, हम कौन ऐसा फुटेज में वो अपना बयान दे रही हैं बकौल उनके कि इन्होंने किया ये सारा। ये तस्वीरें जो आपकी स्क्रीन पे चल रही है ना, वो ये नदीम सन्यारा गैंग, हाँ जी, जो तौकीर तन्ना, जो लड़का जो इनका दुश्मनी आपस में, उमर मुश्ताक जो लड़का जेल में है, दुश्मनी स्टार्ट हुई है ना, इसका आज से कुछ अर्सा पहले गला काट दिया, ये वही दुश्मनी है ना, ऐसा ही है। और ये मेरे पेज पे लगी है, तो तौकीर तन्ना ने आगे मेरे प्रोग्राम में ये बात की है। फर्स्ट टाइम हिस्ट्री में है किसी ने इकबाल जुर्म किया है किसी के यूट्यूब चैनल पे, और ये सिर्फ आंसर होता है शाहिद चौधरी के चैनल को। अब ये देखे, उसने कहा था शाहिद साहब मैं इकबाल जुर्म, मैंने कहा तुम फांसी लग जाओ, कहता लग जाऊं, आप जैसे खरे बंदे के लिए मौत भी आ जाए तो कोई बात नहीं। ये एहसास की बार इस बात को छोड़े। अब आप देखें, मैंने क्रॉस एग्जामिनेट जिस तरह किया ना, ये लोग ये नहीं हमारी कार्ड निकाल सकते, हम यूट्यूबर हैं, हम लोग लोगों के अंदर से बात निकाल लेते हैं। इस खातून ने कहा कि हम डरते हुए थाने नहीं गए। ये जो है ना वाकया थाना सथियाना में हुआ है, और ये जो है तहसील जड़ावाला है, और जिला जो है फैसलाबाद है। आप ये देखें, सथियाना थाना में ये नहीं गए, क्यों? मैं देखें, हम इस प्रोग्राम में ये नहीं कह सकते पुलिस क्या कर रही थी, वो तो पुलिस के पास ही नहीं गए। अब जो मेरा प्रोग्राम कल अपलोड हुआ है तो पुलिस हिल गई है, हरकत में आई है ना। देखें, इसमें आप पुलिस को तो गलत नहीं कह सकते, बिल्कुल नहीं कह सकते गलत। जब ये कंप्लेन जाएगा नहीं तो पुलिस को कैसे पता चलेगा? पुलिस को पता नहीं लगा। और आपने कई ऐसे वाकयात रिपोर्ट किए, 15 दिन पहले वो लड़की के बाल कटे हैं, वाकया 1.5 महीना पहले का, जो ही वो सोशल मीडिया पे आया तूफान बर्पा हो गया, पुलिस हरकत में आ गई। वो जो वजीराबाद वाला वाकया था, वो खातून से ज्यादती, वो वीडियो पता नहीं कितनी देर पुरानी की थी, जब तक वो वीडियो ठप्पी हुई थी बात नहीं निकली, वीडियो बाहर आते पाकिस्तान में, जो गाजियाबाद लाहौर में हुआ जो वाकया, तो ये क्या कर रहे हैं वहां पे। अब मेरा प्रोग्राम कल रात का जो है ना वो अपलोड हुआ है, आप ये देखें, अगर मलिक तारिक साहब ने अपनी पूरी CCD को वहां पे ना हिलाया और इन गरीबों को इनका हक ना दिलवाया, क्योंकि वही दिलवा सकते हैं। ऐसा ही है। मुझे पता है कि मलिक तारिक साहब ने एक बड़क मारी ना तो सन्यारों ने बड़ा छोटा उनका निकल जाना। अच्छा सर, आपने दोनों साइडों का मौकफ लिया जब इनकी दुश्मनी चल रही थी, ठीक है,
آپ نے سنیارا گروپ کہتا ہے کہ ہم مظلوم ہیں, تو کیر تنا نے آپ کے چینل پہ انٹرویو دیا, وہ کہتے ہیں ہم سے زیادتی ہوئی ہے. اب زیادتی ان دونوں پارٹیاں کہتے ہیں ہم سے بھی زیادتی ہوئی ہے, وہ کہتے ہیں ہم سے بھی زیادتی ہے. اصل قصوروار کون ہے؟ میں بتاتا ہوں, ابھی تک تو جو میرا اس کے اوپر ہوم ورک تھا, جو میں نے اس کے اوپر کام کیا اور بڑا زیادہ کام کیا ہے, اور میری یہی کاوش تھی جس کی وجہ سے پاکستان نے برے صغیر پاک و ہند ایشیا کی جو ہے نا ہسٹری کے اندر یہ پہلا واقعہ ہے کہ یوٹیوب چینل کے اوپر ایک بندہ اقبال جرم کر رہا ہے. بڑی بات ہے. اور میں کراس ایگزامینیٹ کر رہا ہوں کہ بھائی آپ سزائے موت ہو جاؤ گا تو ہو جاؤں, اور ساتھ اسے یہ بھی کہا چوئی صاحب تاڑی 10 باری موت آ جائے کوئی بات نہیں. ریزن کیا تھی؟ میں نے اصل حقائق جو ہے سامنے رکھے تھے. حسن بھائی اس کی وجہ پتہ کیا تھی؟ اس کی وجہ تھی میری مثبت رپورٹنگ. میں نے اس کام کے اندر ڈنڈی نہیں ماری, حالانکہ اس وقت 6 قتل ہوئے تھے, اور ان کے حق میں مسلمان کے حق میں بولنا خالہ جان کا واڑا تھا. بہت مشکل. میری یہی چیزیں ہیں جو لوگوں کو پسند آ جاتی ہیں. میں تلوار کی نوک پہ بیٹھ کے بولتا ہوں, آپ کو بھی اس چیز کا اندازہ ہے. تو اب جو ہے نا سنیارا گروپ ان کا میں نے ایک پروگرام کیا تھا, وہ مجھے سعودی عرب سے کال آئی تھی, جبار نامی لڑکے لگا ہوا ہے میرے چینل پہ پڑا ہوا ہے. اس میں اس نے کہا تھا کہ ندیم سنیارا جو ہے نا جب یہ آیا تو اس کے پاس پھٹے ہوئے کپڑے تھے. اب مجھے نہیں پتا جھوٹا سچ ہے, بالکل ایسا ہی ہے. اس نے کہا دنوں میں اس کے پاس جو ہے نا لاکھوں کروڑوں ارب روپے کہاں سے آ گیا. اس کا مطلب مجھے جو میسیجز آئے نا وہ آؤٹ آف دا وے, پتہ وہ مجھ ہے, اس پہ میں بات تو ضرور کروں گا کیونکہ وہ میرے پاس موجود ہیں. لوگوں نے کہا کہ انہوں نے چھوٹے چھوٹے بچے رکھے ہوئے ہیں, ان کے ساتھ کوئی نہ گڑبڑ والا کام بھی ہوتا ہے نا, اور اس کے علاوہ یائس بیچتے ہیں, وہاں پہ چرس بیچتے ہیں, اور بڑے کام یہاں پہ کرتے ہیں سنیارا گروپ. اب آپ یہ دیکھیں کہ 3 بندے اور 3 عورتیں اور 2 بندے میرے اسٹوڈیو میں بیٹھے ہوئے تھے. میں نے آپ کو اس چیز کا پتا, بلکہ آپ نے کئی دفعہ مجھے کہا کہ چوئی صاحب پروگرام میں آپ اس طرح بات نہیں کرتے, ویسے آپ ان کے اوپر جرا کرتے ہیں. اصل دیکھیں پروگرام میں جب ہم کسی کو بٹھاتے ہیں نا, ہم اس مہمان کے پہلے مینٹلی اس کی ول پاور کو چیک کرتے ہیں, آیا یہ ہمیں کھلانے تو نہیں لگا. جب ہم اس کو پبلک کر دیں گے اس کے پروگرام کو, تو پھر ہماری رسپانسبلٹی ہے کہ ہم غیر ذمہ داری کا ہم نے مظاہرہ کیا, ہم نے بغیر پوچھے پروگرام کر دیا. مجھے یہ خواتین لگی ہیں انوسینٹ, وہ تو بیچاری سے بولا نہیں جا رہا تھا, یہ تو میں نے ان کو اللہ شری دے کے بلوایا کہ بات تو کریں آپ. تو ان سادی عورتوں کو یہ ہم یوٹیوبروں کے کارڈ نکال سکتی ہیں. سر ایک سوال ہے کہ اس کا تعلق تنا گروپ کے ساتھ ہے؟ کن کا؟ یہ جن عورتوں کا نہیں, میں نے ان سے پوچھا ہے, وہ مجھے کہہ رہی ہیں ان کے ساتھ دشمنی ہے. تو توقیر تنا اس وقت وہاں پہ آپ کو پتا اس بندے کا ایک نام ہے, بالکل ایسا ہی ہے. میرا گاؤں وہی ہے, گاؤں تقریباً وہی ہے. اچھا وہی ہے یا وہی ہے, یہ مجھے نہیں کنفرم. اچھا شاید یہ وہی گاؤں ہے, ستیانہ جو ہے وہیں کا وہ رہائشی ہے. ہو سکتا ہے ان کا کوئی تعلق یا ریلیشن ہو, لیکن اس چیز کو اب سائڈ میں یہ اداروں کا کام ہے. ایسا ہی ہے. میں صرف اپنی سی سی ڈی اور ملک طارق صاحب سے جو ہے نا وہاں پہ ڈی پی او جو ہے میں ان سے بھی گزارش کرتا ہوں, وہ آپریشن کے ہیں. ہمارے اس پروگرام جو میں نے کل اپلوڈ کیا اپنے چینل شاہد چودھری آفیشیل پہ, اس کو دیکھتے ہوئے آپ کے پروگرام کو دیکھتے ہوئے اصل حقائق تک وہ پہنچے نا. بالکل ایسا ہی ہے. کمپلینٹ تو تھانے نہیں جا رہا, ڈر کے مارے. پولیس کا کام یہ بنتا ہے, ملک طارق صاحب یقیناً کہ میرے سے لکھوا لیں, آپ وہ اپنی ٹیم بھیج کے ان کو بلوا لیں گے تھانے. اور یہ سی سی ڈی جب اس پہ کام ظاہر ہے, اگر دیکھیں 5 دن ڈاکہ چلتا رہے, یہ جوی اور یہ پٹھے وغیرہ اور یہ گنا کماد وغیرہ اور یہ ٹیوب ویل ٹرپینے پیٹر انجن اور یہ جمن کے درخت اور یہ آم کے درخت ایک دن میں نہیں اٹھائے گئے. 5 دن تک یہ ڈکیتی چلتی رہی ہے, اور یہ جگہ جو ہے نا اس کے اوپر بھی انہوں نے قبضہ کر لیا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ کیا سی سی ڈی کو حرکت میں آنا چاہیے نہیں آنا چاہیے. سر سی سی ڈی تو ایسے قبضہ مافیا کو تو چھوڑتی نہیں ہے. تو یہ سہیل ظفر چٹھا صاحب سر آپ کی رسپانسبلٹی ہے. غریب ڈر کے مارے اس وقت جو ہے نا ہوا فضا جو ہے نا سی سی ڈی کی چل رہی ہے, اور یہ میں کہوں گا یہ اداروں کو انہوں نے چیلنج کیا ہے کہ سی سی ڈی اور آپ کے ہوتے ہوئے, اور ہمارے جو محترم آئی جی پنجاب ہے ڈاکٹر عثمان انور, انہوں نے تو فری ہینڈ دیا ہوا پولیس کو کہ کوئی ایسا بندہ جو سر کا چھٹتا ہے اس کا سر کاٹ کے رکھ دیں. تو سر یہ غریبوں کو جو ہے نا تھانے بلوائیں, ان کو سیکورٹی دیں, فوری طور پہ پولیس کی گارڈ بھیجیں, ان کو تھانے بلا لیں, اور اگر یہ غلط ہے تو ان کو حوالات میں بند کریں. عورتوں کو جب ویمن پولیس اسٹیشن میں بھیج دیں اور مردوں کو حوالات میں بند کر کے ان کے خلاف ایف آئی آر دے دیں کہ انہوں نے کیوں ایک بوگس پروگرام کر کے جو ہے نا فیصل آباد میں ترتلی مچا دی. تو میری جو ہے نا اداروں سے یہ ہمبل سبمیشن ہے کہ مہربانی کر کے ان غریبوں کی جو ہے نا حوصلہ افزائی کریں, ان کی داد رسی ہونی چاہیے تاکہ لوگوں کے اندر جو ہے نا سی سی ڈی کا مورال اور اوپر جائے کہ سی سی ڈی تو جو ہے سیکورٹی دے کے خود تھانے بلوا لیتی ہے, تاکہ آئندہ کو اس طرح کا لفنڈا چور چکا جو خود کو جو ہے بڑا شرافت کا پارسا کہتا ہے اس کو جو ہے نا آئینہ نظر آئے کہ اگر میں نے کچھ کیا تو پولیس سیکورٹی میں مدعی بلا کے ہمارے خلاف ایف آئی آر درج کرے گی اور تفتیش کا عمل سٹارٹ ہو جائے گا. ناظرین یہ تھے ہمارے ساتھ سینئر اینکر شاہد چودھری صاحب, ان کی آپ نے بات سنی. اگر ان میں سے آپ کو کوئی بات آپ کو جانتے ہیں, کوئی چیز آپ اس بارے میں پروگرام کے بارے میں کوئی کہنا چاہتے ہیں, اگر سنیارا گروپ اپنا موقف دینا چاہتا ہے تو ہمارا پلیٹ فارم ان کے لیے حاضر ہے. اپنا پلیٹ فارم دیں, شاہد چودھری صاحب کو دیں, ہمیں دیں, اپنا موقف لازمی دیں. کیا سچ ہے کیا جھوٹ ہے یہ تو کمنٹ سیکشن میں بھی بتائیں گے. تب تک کے لیے حسن شہباز کو اجازت دیں. اللہ حافظ.